बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैर व आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन, आज पूरी दुनिया के अंदर लेबर डे मनाया जा रहा है। लेबर डे की मुनासबत से आज कल ही एक वाक़या पेश आया जिसके ज़रिए मैं आज का जो डे है उसके हिसाब से आप तक एक मैसेज पहुंचाना चाह रहा था। जिस रियासत में हम मौजूद हैं, रियासत पाकिस्तान, वहाँ पे आइन और कानून तो मौजूद है लेकिन वो सिर्फ़ किताबों के अंदर मौजूद है। और अगर अप्लाई करने की बात करें कि कानून किन पे नाफिज होता है या आइन किन पे नाफिज होता है, तो वो कीड़े मकोड़े जो गरीब तबका है, जो आम तबका है, उसकी हद तक आप बात कर सकते हैं कि वहाँ हमेशा अप्लाई होता है कानून भी और आइन भी। कल की बात है, कल मैं बाइक पे सफ़र कर रहा था। जब मैं वापसी आ रहा था कहीं काम अपना मुकम्मल करके, तो बाइक का थोड़ा सा मसला बना, तो मैं एक वर्कशॉप पे गया। वहाँ पे बाइक मैकेनिक शॉप थी, तो वहाँ पे रुका। दो छोटे बच्चे वो मेरे पास, तकरीबन उनकी उम्र होगी, एक की 8 साल होगी और एक की कुछ 6 साल या 7 साल होगी। दोनों मुस्कुराते हुए आए, मैंने बाइक रोकी। सर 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 उन्होंने मुझे कहा कि सर बाइक का क्या मसला है बताइए। बड़े मुस्कुराते हुए, बड़े ऐसे जैसे डील कर रहे हैं, उनको बड़ा एक एडिकेट्स होते हैं ना, उनको पता है कि कस्टमर को डील कैसे कर रहा है। मैंने कहा प्यारे बच्चे, ये इसकी बाइक के ब्रेक का मसला बना है। उसने देखा और ठीक किया। जब वो ठीक कर रहा था, इसी दौरान मुझे थोड़ा-सा फ़ील हुआ। मैंने उससे पूछा, बच्चे कितना अर्सा हो गया ये काम करते हो? मेरा दिल थोड़ा-सा महसूस किया कि यार छोटा-सा बच्चा है, किसी की माँ का बच्चा है, किसी की तो औलाद है, जो आज हम महसूस नहीं करते। तो मैंने उससे पूछा, बच्चे कितना अर्सा हो गया? तो कहता है 3 साल हो गए हैं मुझे ये काम करते हुए। तो मुझे समझ आई कि कोई रीज़न होगी जो इस मज़दूरी तक इसको लेके आई। मैंने पूछा उससे, कितनी इनकम मिलती है? जो उसने बात की ना, वो आज मज़दूर डे या मज़दूर डे के हिसाब से जो हमारे का मुल्क में जो आइन कानून, आपको पता है, आप पूरे मुल्क में नज़र दौड़ा लें, आप सिक्योरिटी गार्ड को देख लें, कितनी तनख्वाह है, पूरा दिन ज़लील होते हैं 12-12 घंटे, कितनी तनख्वाह है उनकी। आप जितने बड़े-बड़े ब्रांड्स हैं, जिस जिस बड़े ब्रांड का नाम लेना है, आप ब्रांड्स के नाम ले लें, आपको पता है 12 से 18 हज़ार तनख्वाह इस महंगाई के दौर में। हालांकि लेबर लॉ के मुताबिक अभी 27,000 ये इस हुकूमत के मुताबिक था कि 27,500 कर दी गई है, जो पहले 22,500 थी। तो आपको क्या इस मुल्क में कौन सा कानून किस पे नाफिज होता है? ये जो ब्रांड्स हैं, ये बड़ी बिल्डिंग्स जो आपको नज़र आती हैं, ये वही अशराफिया है जो मुख्तलिफ का सियासतदान बैठे हैं, उन्हीं की बैकअप पे हाथ होते हैं। ये उन्हीं के कारोबार हैं, ये उन्हीं के बिजनेस हैं। गरीब तबका जाए तो जाए कहाँ? उस वो इस कानून पे कोई इम्प्लीमेंट करे तो करे कौन? गरीब तबका तो मर रहा है जिस सिचुएशन में है। जब उस बच्चे ने मुझे बताया कि मुझे 3 साल हो गए काम करते हुए मैकेनिक का, और यहाँ पे जिस दुकान पे मौजूद था 3 माह यहाँ हो गए काम करते हुए, और कितनी मजदूरी, आप भी सुन के हैरान होंगे, 50 रुपया मजदूरी। मुझे यकीन नहीं आया। मैंने 3 दफ़ा उस बच्चे से पूछा, बच्चे ठीक बात बता रहे हो या गलत बयानी कर रहे हो? उसने कहा सर मैं बिल्कुल ठीक बात कर रहा हूँ, वो मेरे ऑनर बैठे हुए हैं, आप उनसे पूछ लें। मैंने उस वक्त तवज्जो नहीं दी कि उसका ऑनर कौन है। मैंने उस बच्चे की बात पे यकीन किया। जैसे ही उसने बाइक ठीक की, तो उसके बाद उस बच्चे को मैंने पैसे दिए जो बनते थे, और उससे हट के मेरे दिल में आया कि चलें ऐसे लोगों को जो है हमें सपोर्ट करना चाहिए। मैंने उसे अपनी तरफ से कुछ खुशी के तौर पे, वो बच्चा ले ही नहीं रहा था, जो मैं अपनी खुशी की खातिर उसको दे रहा था वो ले ही नहीं रहा था। बड़ी ज़बरदस्ती से मैंने उस बच्चे को दिए। जैसे ही वो पैसे लेके वापस गया अपनी शॉप की तरफ, तो जैसे ही वापस गया तो वहाँ अपने ऑनर को जाके जो पैसे उसको मैंने दिए थे, एक अपने तौर पे और एक जो उसका बिल बनता था, जो बिल दिया उसने ऑनर को जाके दिया। मैं हैरान रह गया। जो मैसेज अगला मैं आप तक पहुँचाना चाहता हूँ, वो शख्स कौन था वो आप तक पहुँचाना चाह रहा हूँ, जो आज हमारे मुआशरे का सबसे बड़ा अलमिया है। वो शख्स था, 4 लोग उसके आस-पास कुर्सियाँ लगा के बैठे हुए थे, दाढ़ी इतनी सुन्नत रसूल उसने रखी हुई, टोपी पहनी हुई, और वहाँ वो तबलीग कर रहा था दीन की। ज़रा आप अंदाज़ा लगाइए, जब मैं रुका बाइक से तो मुझे लगा कोई जमात से लोग आए हैं, कोई बाहर से बंदा आया है जो यहाँ बिठा के लोगों को तबलीग कर रहा है। तो जैसे ही मुझे पता चला कि वो उसका ओनर है, आप ज़रा खुद अंदाज़ा लगाएं आज हमने दीन को समझ क्या लिया है। हम दीन को पता नहीं सिर्फ रस्म व रिवाज, रिवायात और ये जो चंद रस्में कर लेते हैं, नमाज पढ़ लें, अल्लाह और उसके रसूल की खातिर जो हम इबादत करते हैं, हम समझते हैं हम हमारा बेड़ा पार हो जाएगा, हमसे पूछा नहीं जाएगा। हम कितना बड़ा जुल्म कर रहे हैं। वो उस बुजुर्ग के बारे में, सफ़ेद दाढ़ी उसकी, सुन्नत रसूल रखी हुई सफ़ेद, और वहाँ बैठ के तबलीग कर रहा है दूसरों को।
اور ایک بچہ جو اس کی شاپ پہ کام کرتا ہے، آپ ذرا اندازہ لگائیں اس بچے سے جب اس کے گھر کے حالات پوچھے تو اس کا نانا بیچارہ کام کرتا تھا، بزرگ بوڑھا سفید ریش داڑھی، تقریباً وہ بتا رہا تھا 85 سال کا وہ بزرگ ہے، اور وہ جا کے کوئی ڈھکنوں کا کام کرتا ہے اور اس کو کتنی دیہڑی ملتی ہے؟ 300 روپیہ، اور ساتھ اس کی چھوٹی سی بہن جس کو گھر میں اس کی شادی کرنی تھی اس کے لیے یہ کام کر رہا ہے، مزدوریاں کر رہا ہے۔ ذرا حالات دیکھیں، ہم مسجدوں پہ لگاتے ہیں، ہم لنگر خانے چلاتے ہیں، ہم عرس مناتے ہیں، ہم کس کس کام پہ پیسے انویسٹ کرتے ہیں، لیکن ہم نے کبھی اپنے آس پاس پڑوس میں مرتے ہوئے اس مہنگائی کے دور میں کبھی کسی دوسرے کا حال پوچھا ہے؟ کبھی خیال کیا ہے کسی کا؟ ہم پتہ نہیں بے مردہ اور بے ضمیر ہو گئے ہیں، احساس مر گئے ہیں، ہم لوگ پتہ نہیں کس طرف جا رہے ہیں۔ اتنی تکلیف ہوتی ہے، آئے روز ایسے لوگوں کو دیکھتا ہوں جو معاشرے میں پس رہے ہیں۔ ریاست کی تو بات ہی چھوڑ دیں، وہاں تو کچھ ہے ہی نہیں، ریاست تو آپ کو کسی طرف سے آپ کی داد رسی کرتی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ یہ حکمران اپنے اقتدار کی جنگ لڑ رہے ہیں، وہ لڑتے رہیں گے، غریبوں نے مرنا ہے۔ میں دوبارہ یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ غریبوں کو خود سوچنا ہوگا اپنا بھی، ان بدمست ہاتھیوں سے خود نجات حاصل کرنی ہوگی، ورنہ کوئی پرسان حال نہیں ہوگا۔ جس طرف حالات جا رہے ہیں، بیچارے جو غریبوں کا حال ہے، میرا صرف اہل درد لوگوں تک پیغام ہے، جو میرا میسج سنیں، خدارہ جہاں تک ہو سکتی ہے دین کو اس ڈبے کے اندر بند نہ کریں۔ دین صرف عبادت کا نام نہیں ہے، دین معاملات کا نام ہے، لوگوں کے ساتھ پیار، لوگوں کے ساتھ محبت، اثار، قربانی، یہ ساری چیزیں مانگتا ہے دین۔ یہ امپلیمنٹیشن ہے جو آپ نے زندگی میں معاشرے میں دینی ہے۔ آپ کا کردار، آپ کا بیہیویئر آپ کو بتائے گا کہ آپ کس دین کو فالو کرتے ہیں۔ آپ کی سنت رسول، آپ کا جبہ قبہ، آپ کا لباس نہیں بتائے گا کہ آپ دین کو کس دین کو فالو کرتے ہیں۔ آپ کے کردار آپ کو فالو کرواتا ہے اور آپ بتاتا ہے دوسرے کو کہ آپ کون سا دین فالو کرتے ہیں۔ تو ہمیں اپنے کردار میں، اپنی شخصیت میں حسن معاملات کو، میں نے بہت سے لوگ دیکھے ہیں، اس بزرگ کو بھی دیکھ رہا تھا کہ اتنے کرخت اور اتنے تلخ لہجے سے بات کرتے ہیں، دین نسلیں دور ہو رہی ہیں لوگوں سے ان کی وجہ سے، کیونکہ ان کو ریپرزنٹیٹو مانتے ہیں وہ لوگ۔ مسجدوں میں چلے جائیں، مسجد امام ان کے حالات دیکھ لیں، چھوٹے بچے لائن میں کھڑے ہو جائیں نماز کے لیے، اس کو پیچھے کرو، اتنے تلخ لہجے میں بات کرتے ہیں کہ وہ بچہ اگلی دفعہ آئے ہی نہیں۔ تو یہ دین کو ہم نے جس طرف لے کے گئے ہیں، ہم نوجوان نسل کو بھی دور کر رہے ہیں۔ میرا مقصد آج بات کرنے کا ایک تو تھا کہ دین اصل یہ نہیں ہے کہ ہم نماز پڑھ لیں، روزہ رکھ لیں اور یہ عبادت کر لیں، نہیں، دین اصل آپ کا نام ہے کہ آپ اپنی زندگی میں لوگوں کو کتنا فائدہ مند ہیں، اللہ اور اس کے رسول کے دین کے مطابق کتنے نفع بخش ہیں دوسرے لوگوں کے لیے، انسانیت کے لیے، پیار محبت کرنے والے، اثار قربانی دینے والے، ہمدرد اشار کرنے والے وہ لوگ۔ دوسری بات کہ دین سے ہٹ کے ہم جو یہ لیبر لا، مزدوروں کی بات کرتے ہیں، تو آپ اندازہ لگائیں ہمارے ملک میں قانون ہے کہاں، ایگزسٹ کہاں کرتا ہے؟ وہ طبقہ تو بیچارہ مر رہا ہے، ہم اس ایک دن کے ایونٹ کے طور پہ اس کو مناتے ہیں اور اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن غریبوں کے حالات اس وقت بدلیں گے، قوموں کے حالات اس وقت بدلتے ہیں جب ایک خاص طور پہ ایک غریب کا جو چولہا چل رہا ہوتا ہے اس پہ کیا اثرات پڑ رہے ہیں، معیشت کو دیکھا جاتا ہے، اس وقت دیکھا جاتا ہے جب ایک غریب کا جو چولہا ہے وہ اچھی طرح جلے اور اس کے گھر کی ضروریات جو پوری ہوں۔ ایک ریاست کی ذمہ داری بھی بنتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے دین کو صحیح طریقے سے سمجھنے کی، اور ایسے لوگوں کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کے لیے۔ میں جہاں کردار ادا کر سکتا ہوں تو میں اپنی کوشش کرتا ہوں اپنی آواز کے ذریعے، اپنے جہاں پریکٹیکلی اپنی زندگی میں کنٹریبیوٹ کر سکتا ہوں، جہاں اللہ پاک نے یہ مجھے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی ہے کہ ایسے لوگوں کا احساس دل میں رکھتا ہوں، تو وہاں میں اپنی کوشش کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو استقامت بھی دے اور ہمیں توفیق بھی دے کہ ہم اپنا کنٹریبیوشن ادا کر سکیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔